अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक है, उम्मीद है खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज का मौजू बड़ा हसास है और एक ऐसी लेडी की कहानी है जो कि अपने घरेलू ज़िंदगी के अंदर जिन्होंने मुश्किलात देखी, परेशानियां देखी, तकलीफ़ें देखी। व्यूवर्स, बेटियां बुरी नहीं लगती, बेटियां किसी को बुरी नहीं लगती, बेटियां बड़ी खूबसूरत होती हैं, बेटियां अल्लाह पाक की रहमत होती हैं, ठीक है। और इस रहमत से कोई भी नहीं घबराता, लेकिन जहाँ पर बात आती है इनके नसीब की, वहाँ पर दौलत भी हार जाती है। वहाँ पे वालदैन जितने मर्ज़ी स्ट्रॉन्ग हो, जितने मर्ज़ी बैकग्राउंड आपका स्ट्रॉन्ग हो, लेकिन लेके जाने वालों की मर्ज़ी है वो आपके साथ जो मर्ज़ी करें। तो आइए इंटरव्यू की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है? जी शुक्र है, अल्लाह पाक का करम है, ठीक ठाक हूँ। अच्छा, देखिए, मैंने ना आपसे मतलब आपकी एक वीडियो पहले भी आई थी जिसमें आप अपना सारा बता रही थी ये डाटा। इनका पहले भी एक वीडियो आई है और उसमें ये अपना इन्होंने सारा सिस्टम बताया है, ठीक है। सिस्टर, मुझे ये बताइएगा कि शादी कब हुई, रिश्ता किसने करवाया? शादी मेरी हुई है 2010 में और 25 नवंबर को। और जो मेरा रिश्ता हुआ है वो क्या कहते हैं फैमिली के उसमें रहकर हुआ था रिश्ता। और उन्होंने कहा कि बहुत अच्छे लोग हैं। नहीं, मैं ये पूछना चाह रही हूँ, मतलब ये रिश्ता आपका जिन्होंने करवाया वो आपके जानने वाले थे, फैमिली मेम्बर थे या आपके वाकिफकार थे, मतलब कौन थे वो? यूँ समझे कि क्या कहते हैं ना, थे दूर के पर वो जानते थे, ठीक है। और क्या कहते हैं ना, इस्लाम दुआ उनके साथ थी, अब्बू के साथ उनकी इस्लाम दुआ थी, ठीक है। और क्या कहते हैं, उन्होंने बताया था रिश्ता कि मेरा एक कज़न है, वो मामूज़ात हैं, ठीक है, उनका बेटा इंजीनियर है, ठीक है। और क्या कहते हैं ना, वो एसी का काम करता है, ठीक है। तो हम आप लोगों से ये रिश्ता लेना चाहते हैं। ठीक हो गया। अच्छा, जब आपकी शादी हुई तो आपके शौहर जो थे वो जॉब करते थे? उन्होंने यही बताया था कि जी वो जॉब करते हैं, ठीक है। पर जिस टाइम क्या कहते हैं ये रिश्ता उन्होंने 25 दिन के अंदर जब तय किया है, ठीक है, तो उन्होंने बताया था कि जी क्या कहते हैं ना, हमारा लड़का जॉब करता है, बहुत अच्छी पोस्ट पे है, सब कुछ है, घर हमारा अपना है। पर जिस टाइम क्या कहते हैं ये रिश्ता हो गया है, तो जब मैं उधर घर गई हूँ तो मुझे 2 दिन के बाद पता लगा है कि जी ये लड़के की जॉब ख़त्म हो चुकी है, ठीक है। तो फिर जब मैंने उनसे क्या कहते हैं इस पे सवाल किया कि जी आप लोगों ने तो वहाँ पे ये बताया था कि जी लड़का इंजीनियर है और ये एसी का इनका अपना काम है, और अब आप लोग बता रहे हैं जी इसकी जॉब ख़त्म हो गई है। ये आपने शादी के 2 दिन के बाद मुझे ये बात पता लग रही है, और पर उनकी जॉब थी ही नहीं, वो बिल्कुल फारिग थे। व्यूवर्स, हुआ ये कि जानने वालों ने रिश्ता करवाया, जो करीबी जानने वाले थे, बाएतमाद लोग थे इनके हिसाब से, ठीक है। और मेरी जो पहले बात हो रही थी वो यही थी कि एतमाद की हालत ये थी कि इनके वालिद साहब ने, वालदा ने, घर वालों ने उस लड़के को उस दिन देखा जिस दिन वो दूल्हा बनकर बारात लेकर आया है, ठीक है। इससे पहले जो है मतलब है कि एतमाद की हालत ये थी कि जो रिश्ता करवा रहे थे उन पर एतमाद इस हिसाब का था कि इन लोगों ने पूछा ही नहीं, उन्होंने कहा कि रिश्ता है, मेरे मामू का बेटा है, हमारे अपने घर में बेटी जा रही है, दे दें, और दे दी। वो लोग आए, 25 दिन के अंदर अंदर ये रिश्ता तय भी हो गया, शादी की डेट भी फिक्स हो गई और शादी भी हो गई। बताया यही गया कि लड़का इंजीनियर है, एसीज का काम करता है, और शादी के बाद पता चला कि लड़का कोई काम नहीं करता। इनके सामने ये ड्रामा किया गया कि लड़के की जॉब ख़त्म हो गई। अच्छा सिस्टर, मुझे ये बताइएगा कि अक्सर लोग जो है वो मतलब आपने मुझसे ज़िक्र किया है कि आपके हस्बैंड जो थे वो नशा करते थे। जी जी। इसकी हकीकत क्या है? जिस टाइम ये जब रिश्ता हुआ है ना, तो मुझे कुछ दिनों के बाद पता चला कि मेरे हस्बैंड जो थे वो नशा करते थे, ठीक है। तो मैंने उनसे पूछा कि आप ये नशा क्यों करते हैं, तो उन्होंने कहा जी मैं ये बस नशा करता हूँ, ठीक है। तो इस बात पे ना क्या कहते हैं, मैंने उनसे कहा कि आप ये नशा छोड़ दें और आपने ये पहले क्यों नहीं बताया। मैंने कहा जिन्होंने रिश्ता करवाया उन्होंने कहते आपको नहीं बताया। मैंने कहा जी उन्होंने हमसे कोई इस मौजू पे बात नहीं की,
ठीक है। उन्होंने कहा है जी लड़का क्या कहते हैं ना बहुत अच्छा है, पढ़ा लिखा है। व्यूवर्स, आप समझ रहे हैं कि रिश्ता करवाने वालों को पहले से इल्म था कि लड़का नशा करता है, ठीक है, लेकिन जब रिश्ता हो रहा था उस टाइम ये बात इनसे नहीं की गई। ज़ाहिरी बात है, ऐसी बातें कौन बताता है, ठीक है। और उसके बाद जो है, उसके बाद क्या हुआ सिस्टर? फिर उसके बाद जब मैंने उनसे ये बात की तो वो मुझसे ना खफा होना शुरू हो गए हैं। कहते आप इस मामले में मत बोला करें, ठीक है, ये मेरी अपनी लाइफ है, आप मेरी बीवी हैं, आप मेरी बीवी बन कर रहे, मुझ पे क्या कहते हैं रौब झाड़ने की ज़रूरत नहीं है। तो जिस पे मैंने ये बात उनसे की कि आपने ये इतनी बड़ी बात हमारे घर वालों से छुपाई, ठीक है, जिन्होंने रिश्ता करवाया उन्होंने क्यों नहीं बताई? क्या मैं किसी की बेटी नहीं थी? ठीक है, तो उनके अपने घर में बेटी नहीं थी? उन्होंने जब ये चीज़ जब आहिस्ता आहिस्ता करके विवश सब बातें जब सामने आ गई हैं हमारे, तो मुझे इस चीज़ की बहुत तकलीफ़ हुई। तो मैं अपने घर वालों से ये बात शेयर नहीं की, क्योंकि मेरी वालदा शुगर की पेशेंट थी, मेरे वालिद साहब जो थे वो हार्ट के पेशेंट थे, तो इसलिए मैंने उनको तकलीफ़ नहीं दी। और क्योंकि वालिद और वालदा थे बीमार। वालदा जो है वो शुगर की पेशेंट है, वालिद साहब जो हैं वो हार्ट पेशेंट है। अपने घर का रोना इन्होंने अपने पेरेंट्स के सामने ना रोया, नहीं बताया उनको, ताकि वो तकलीफ़ में ना आए, ये ख़ुद उधर तकलीफ़ बर्दाश्त करती रही। अच्छा सिस्टर, ऐसा होता है कि अक्सर व बेशतर जिस टाइम लोग नशा कर रहे होते हैं, मतलब किसी भी लेवल का नशा है, किसी भी तरह का नशा है, वो अपने होश व हवास में नहीं रहते। मतलब है कि नहीं पता चलता ये माँ है, नहीं पता चलता ये बहन है, किसी पर हाथ उठा दिया। क्या कभी आपको भी मारा पीटा गया, कभी आप पे भी हाथ उठाया गया था? जी, जिस टाइम मुझे इस बात का पता चले है ना, आप बेटा ऊपर जाओ। जिस टाइम मुझे इस बात का पता लगा है ना कि वो नशा करते हैं, ठीक है, तो मैंने जब उनसे अलहदगी में बैठ के मैंने उनके ना वालिद साहब के सामने कोई बात की, ना मैंने उनकी वालदा के सामने कोई बात की। मैंने कहा कि ये मियाँ बीवी का ये मसला है, ठीक है, ये तो कमरे में ही सुलझाया जाए तो अच्छी बात है कि अगर बाहर किसी को मतलब पता लगे। जब मैंने अपने घर वालों को नहीं इस बात का इजहार किया, शेयर किया कि वो परेशान होंगे, तो मैंने कहा कि ये मेरी इज़्ज़त है, ठीक है, तो मैंने इसलिए किसी से शेयर नहीं की। जब मैंने उनसे ये बात की तो उन्होंने उठकर मेरे मुंह पे थप्पड़ मारा कि तुम कौन होती हो मुझे ये सवाल करने वाली। मतलब वो नशे की हालत में मारपीट किया करते थे? जी, उन्होंने मुझे थप्पड़ भी मारा। उन्होंने कहा कि जी मैं नशा करूँगा और मैं ये नहीं छोड़ सकता। जो इंसान रात को 2-2, 3-3 बजे, 4-4 बजे घर आए, ठीक है, ना वो बच्ची को टाइम दे पा रहे थे, ना वो मेरे साथ उनका कोई टाइम स्पेंड अच्छा था। जब अगर मेरा झगड़ा उनके साथ होता था तो इसी बात पे होता था कि आप प्लीज़ घर टाइम से आया करें। जो उनके वालिद और वालिद साहब थे, वालदा थी, उन्होंने मुझसे ये कहा कि जी आपने अब मेरे बेटे को ख़राब कर दिया है। अच्छा, बाकी ससुराली जो थे, आपके ससुराल वाले जो थे शौहर से हट के, उनका आपके साथ रवैया कैसा था? मतलब वो लोग कैसे थे? व्यूअर्स, जिस टाइम यहाँ से बेटी को रुखसत करके लेकर जाते हैं ना, तो उस टाइम कहते हैं जी बेटी है, बेटी है, बेटी है। जिस टाइम बेटी के कदम घर से बाहर चले जाते हैं, वो जब ससुराल में कदम रखती है ना, तो उस टाइम उनके मेरा ख्याल है कि ज़्यादा से ज़्यादा कहते हैं कि बहू को ना 1 महीना 2 महीने ज़रूर देते हैं कि जी ये आउटिंग पे जाएं, खुशबाद रहें, सब कुछ है। पर ये सब कुछ मेरे साथ बिल्कुल भी नहीं था, ठीक है। व्यूवर्स, बेटा तो जैसा था सो था। आपको यहीं से अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि तरबियत माँ करती है। ज़ाहिर बात है, आपने किसी के घर की तरबियत देखनी है तो उनके बच्चों को देख लें, ठीक है। और जितना सुलझा हुआ बेटा था, आप उसी से अंदाज़ा लगा लें कि पेरेंट्स कितने सुलझे हुए होंगे। मतलब बहू को ब्याह कर ले गए हैं, उस टाइम कह रहे हैं कुछ नहीं चाहिए, बस हमें लड़की चाहिए, 2 कपड़ों में चाहिए। और ये हमारे माशरे की एक हकीकत है कि जिस वक्त आपने रिश्ता लेना होता है ना, उस वक्त आप का जो तेवर होते हैं, उस टाइम आपका रिश्ता लेने का जो अंदाज़ होता है, मतलब आपसे ज़्यादा मीठा कोई नहीं। आपके सामने जो है ना, रिश्ता लेने वालों के सामने गुड़ भी फीका पड़ जाए, शहद भी फीका पड़ जाए, चीनी भी कम पड़ जाए मिठास में। और जिस वक्त बेटी लेकर चले जाते हैं, बारात निकल जाती है, दुल्हन गाड़ी में बैठ जाती है, आप यकीन जाने मैंने अपनी आंखों से देखा है कि तेवर बदल जाते हैं। अच्छा सिस्टर, उसके बाद ये बताएं कि ख़र्चा वगैरह क्या था?
خرچہ وغیرہ دیتا تھا وہ آپ کو؟ کچھ کماتا ہی نہیں تھا مطلب، لیکن پھر بھی میں چاہتی ہوں کہ پتہ چلے کہ خرچے کے حوالے سے وہ شخص کتنا سا ذمہ دار تھا۔ آپ کی ماشاءاللہ ایک بیٹی بھی ہوئی، شادی کے 1 سال کے بعد ہوئی تھی، جی۔ خرچہ وغیرہ دیتا تھا آپ کو؟ خرچہ تو وہ مجھے تب دیتے کہ اگر وہ پراپر جاب کرتے۔ جو انسان رات کو 3-4 بجے گھر آئے، وہ صبح فرسٹ ٹائم اٹھ کر 8 بجے 9 بجے جاب پہ کیسے جا سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، اس کی ٹائمنگ جو ہوتی تھی نا، وہ ان بقول ان کے جی میں کیا کہتے ہیں نا، میرا 1 بجے کا ٹائم ہے آفس کا۔ اب مجھے ویورس بتائیں کہ 1 بجے کون سا آفس کا ٹائم ہوتا ہے کہ جس پہ گھر کے اندر جھگڑا ہونا کہ جی کیا کہتے ہیں نا، تم اس ٹائم پہ اٹھ رہے ہو۔ وہی قصور جو ہوتا ہے نا کہ جی بیوی کا قصور ہوتا ہے کہ میں یہ نہیں سمجھاتی ہسبینڈ کو، ٹھیک ہے، خراب کرنے والی یہی ہوتی ہے۔ تو میں نے اپنی طرف سے جتنی میری ہمت کوشش تھی، میں نے ان کو سمجھایا کہ گھر کا ماحول نہ خراب ہو، ٹائم پہ جاؤ، اب آگے آپ کی اولاد بھی ہے، ٹھیک ہے، اب آپ نے ان کا خرچہ بھی اٹھانا ہے۔ وہ جاب آپ یہ مجھے بتائیں کہ جاب وہ کرتے نہیں تھے، ظاہری بات ہے خرچہ بھی نہیں دیتے تھے، جب ان کی طرف سے خرچہ نہیں تھا تو پھر آپ جتنا عرصہ سسرال میں رہی ہیں تب آپ کا خرچہ کون اٹھاتا رہا؟ کیا سسرال ہی اٹھاتے تھے یا پیچھے میکے والوں سے بات کی؟ ہوا کیا؟ ویورس انہوں نے میرا خرچہ بالکل بھی نہیں اٹھایا، ٹھیک ہے، نہ بچی کا دودھ آیا نہ کچھ، الٹا انہوں نے مجھ سے یہ کہا کہ اپنے گھر والوں سے کہو، مطلب ہے کہ اپنے ماں باپ سے کہو کہ ہمیں خرچہ بھیجیں۔ تو جس پہ میں نے کہا کہ یہ ذمہ داری آپ کی ہے، یہ ذمہ داری میرے ماں باپ کی نہیں ہے، انہوں نے مجھے رخصت کیا آپ کے ساتھ، ٹھیک ہے، تو یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے، تو آپ کو خرچہ اٹھانا چاہیے، میں بیٹی پیچھے سے نہیں لے کے رہی، یہ آپ کی اپنی ہے۔ تو اس پہ انہوں نے کہا ہے جی میں کچھ نہیں کر سکتا، نہ مجھ سے جاب ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں نے ان سے کہا، میں نے کہا اگر آپ سے جاب نہیں ہوتی تو پھر آپ مجھے لے کر کیوں آئے ہیں؟ پھر آپ بتائیں مجھے، پھر میں اس بچی کو کہاں لے کر جاؤں؟ ٹھیک ہے، انہوں نے کہا جی آپ میرے ماں باپ سے بات کریں۔ میں نے کہا میں نے آپ کے ماں باپ سے کیا کہتے ہیں رشتہ جوڑا ہے یا میں نے آپ سے جوڑا ہے؟ میں آپ کی ذمہ داری ہوں، میں آپ کی عزت ہوں، ٹھیک ہے۔ خرچہ وہ آپ کو نہیں دیتے تھے، خرچہ آپ کو میکے والے بھیجتے رہے ہیں؟ جی، میں نے جب ان کو کال کر کے بتایا تو میری بڑی سسٹر نے اور والد صاحب نے کہا کہ وہ ادھر پریشان ہیں، تو انہوں نے بس مجھے کیا کہتے ہیں 7,000 ایک بھیجا، 5,000 مجھے ایک بھیجا، پھر جب میں نے ان کو دوبارہ بتایا تو انہوں نے مجھے 3,000 پھر بھیجا۔ تو جب انہوں نے مجھ سے کہا کہ مجھے حقیقت بتاؤ کہ حقیقت کیا ہے، جب میں نے ویورز ان کو سب کو بتایا کہ جی میرے ساتھ یہ رویہ یہاں پہ ہو رہا ہے کہ میری بچی کے دودھ کے لیے، ٹھیک ہے، ایک قطرہ نہیں تھا کہ میری بچی رو رہی ہے، تڑپ رہی ہے کہ میں اس کو ایک فیڈر چھوٹا سا ویورز میری جب ان سے پہلے بات ہو رہی تھی تو مجھے انہوں نے بتایا کہ ان کی بچی کو دودھ جب ٹائم پہ نہیں ملتا تھا تو یہ آلو بوائل کرتی تھی، ٹھیک ہے، آلو بوائل کر کر اپنی بچی کو کھلا دیے، سوجی میں پانی ڈالا، میٹھا ڈالا، اس کو ہلکا ہلکا پتلا سا بنایا، وہ اپنی بچی کو کھلا دیا۔ ہر ماں باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کے بچے جو ہیں وہ بہت خوبصورت انداز میں، کھاتے پیتے انداز میں پروان چڑھیں، مطلب یہ بھی ایک ماں تھی، چاہتی تھی کہ ان کی بچی جو ہے وہ اچھے انداز میں پلے، اس کو اس کی خوراک ملے جو بیسک اس کی خوراک ہے، کیونکہ وہ بچی اس ٹائم تقریباً 2-2.5 مہینے کی تھی، ایسا ہی ہے؟ جی بالکل ایسے تھا، 2-2.5 مہینے کی تھی۔ تو انہوں نے کہا جی دودھ نہیں ہے تو کیا ہوا، تم اس کو کیا کہتے ہیں نا وہ سوجی، جس کو جو سوجی ہوتی ہے اس میں پانی ڈال کر، کہا جی چینی ڈال کے اس کو وہ ہلکا سا بنا کر وہ کھلا دو، ٹھیک ہے۔ اس کو میں نے جب یہ بنا کر ان کے کہنے پہ کھلایا، پھر انہوں نے کہا کہ میں نے کہا کہ کم از کم آپ اس کو بچی کا اگر اور کچھ نہیں ہے، میں اپنے لیے کچھ نہیں مانگ رہی، ٹھیک ہے، مجھے کچھ نہیں چاہیے، مجھے آپ کا صرف ساتھ چاہیے اور بچی کے لیے جو خواہش کر رہی ہوں مجھے وہ پوری کر کے دیں۔ جس پہ انہوں نے کہا جی یہ شوہر سے وفاداری مانگتی رہیں، شوہر کو انہوں نے یہاں تک کہا کہ آپ کے پاس اگر خرچہ نہیں ہے کوئی بات نہیں، مجھے میری ذات کے لیے نہیں چاہیے، مگر کیونکہ اب اللہ پاک نے ہمیں اولاد سے نوازا ہے اس لیے اولاد کے لیے چاہیے، اولاد کا دودھ چاہیے، اس کے لیے کچھ کریں۔ لیکن جواب میں ان کو جو ہے وہ رسپانس نہیں مل سکا کہ جس کو لے کر یہ وہاں اپنے سسرال میں رہتی، مار پیٹ کرنا، ان کے سامنے بیٹھ کر سگریٹ بھر بھر کے پینے، بیٹی کی پرواہ نہیں کرنی، صبح 3-3 4-4 بجے گھر واپس آنا، جاب کا 1-1:30 بجے یہ کہہ کر گھر سے نکلنا کہ آفس جا رہا ہوں، اور پھر بیٹھ کر اس کونے میں سگریٹیں بھر بھر کے پیتے رہنا۔ یہ تھا اس شخص کا حال جو ان کے ہسبینڈ تھے۔ مجھے یہ بتائیں کہ آپ ابھی ان کے نکاح میں ہیں کہ علیحدگی ہو گئی ہے؟
व्यूअर्स मेरा उनके साथ जब इतना कुछ होने के बाद मैंने उनसे अलहदगी इख्तियार की। ठीक हो गया। आप मुझे ये बता रही थी कि वो आप लोगों के पास जब आप अपने मेके आ गई थी तो वो व्यूअर्स इनको मिलने के लिए आया, सुलह सफाई के लिए आया, ठीक है। और इन्होंने भी कहा कि जी हम देखते हैं, हमारी कुछ शराइत हैं कि घर अलग ले लो, क्योंकि ससुराल वाले भी तंग करते थे, बहुत बड़ा ख़ानदान था, खाना पकाना लेना देना हर चीज़ का बर्डन इनके ऊपर था, ख़र्चा भी नहीं मिलता था, शौहर भी टाइम नहीं देता था। तो ये सब कुछ जो था ये इस हिसाब से चल रहा था कि इनको टाइम नहीं दिया जाता था, ना रिस्पेक्ट दी जाती थी, ना इनकी ज़रूरतों को पूरा किया जाता था। अब हुआ ये कि ये वापस अपने मेके आ गई। वापस मेके आने के बाद जो है मेके वालों ने इनको सर आंखों पे बिठाया, क्योंकि अरेंज मैरिज थी, ठीक है, एतमाद के सर पे रिश्ता हुआ था, इसलिए ये अपने मेके वालों के लिए बोझ नहीं थी। उन्होंने इनका ख़र्चा उठाया, इनको बिठाया अपने पास, इनकी बच्ची का सारा हिसाब किताब देखा। और उस दौरान में वो शख्स इनसे मिलने के लिए आया, माफ़ी तलाफ़ी की, अलग घर ले दूँगा, नशा छोड़ दूँगा, ये भी कर दूँगा, वो भी कर दूँगा। इनके हिसाब से सुलह हो गई। और उसके बाद उसने कहा कि मैं अपनी बच्ची को थोड़ी देर के लिए घुमाने के लिए लेकर जा रहा हूँ। और उसके बाद क्या हुआ वो ये ख़ुद बताएंगी। जिस टाइम वो इधर आए हैं रात को, उन्होंने खाना वगैरह खाया, तो बैठे हैं, बातें वगैरह की। उस टाइम उन्होंने ये फ़ील करवाया कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, ठीक है। जिस टाइम उन्होंने मुझसे कहा कि मेरा मोबाइल चार्जिंग पे लगा दें, तो बैटरी जब फुल हो गई है तो मुझे कहते हैं मोबाइल मुझे दे दो, मैं अपने पास रख रहा हूँ। मैंने कहा ठीक है। जिस टाइम सुबह हुई है तो मैंने उनसे पूछा, मैंने ख़ुद ने बात उनसे की है, ठीक है, क्योंकि क्या कहते हैं ना, ज़ाहिर बात है कि वो हस्बैंड थे। मैंने उनसे कहा, मैंने कहा कि आपको नाश्ता वगैरह कुछ दूँ। उन्होंने कहा जी मैं बच्ची को बाहर लेकर जा रहा हूँ, अभी आकर फिर मैं नाश्ते हम लोग इकट्ठे करते हैं। मैंने कहा जी ठीक है। तो जिस टाइम कहते हैं मैं अभी इसको जूस दिलवा के ला रहा हूँ, चीज़ें वगैरह लेकर आता हूँ, मैंने कहा चले ठीक है। जब मैं वेट करती रही, वो छोटी सी थी, उसका फीडर उठाया उन्होंने और फीडर लेकर उसको गोद में लेकर चले गए। तो मैं वेट करती रही, कम से कम 5-10 मिनट गुजरे। मैंने कहा चलो बाहर घुमाने लेकर गए हैं, आ जाएंगे। फिर उसके बाद कम से कम एक आधा पौना घंटा जब हुआ तो सिस्टर से मैंने कहा, सिस्टर ने मुझे कहा कि जी वो अभी तक नहीं वापस लेकर आया, तो पता तो चलो कि वो है किधर। जब हमने उसके नंबर पे कॉल की तो उनका मोबाइल ऑफ जा रहा था, तो हमें परेशानी होगी कि वो बच्ची को लेकर कहाँ चले गए। जब फिर क्या कहते हैं ना, 2-2.5 घंटे के बाद, ठीक है, वो रहने वाले हैं लाहौर के, मेरी शादी लाहौर हुई थी। तो जब क्या कहते हैं 2-2.5 घंटे के बाद उन्होंने जब कॉल की, मोबाइल ऑन किया, तो उनकी कॉल आई। तो हमने पूछा कि बच्ची किधर है मेरी, तो उसने मुझे कहा कि तुम रहो अपने माँ बाप के पास, मैं अपनी बच्ची लेकर लाहौर आ गया हूँ। व्यूवर्स बच्ची को घर से लेकर गए हैं घुमाने फिराने के लिए, इधर सुलह सफाई की बातें कर ली, बच्ची को उठाया और ये कहा कि जी मैं घुमाने फिराने के लिए लेकर जा रहा हूँ। और घुमाने फिराने के बहाने बच्ची को लाहौर लेकर चले गए। ये इधर से कॉलें करते रहे, पहले तो फ़ोन बंद रहा, जब वो इनके शहर की हद से निकल गए तो फ़ोन ऑन किया और कॉल करके बताया कि आप अपनी बेटी अपने पास रखें, मैं अपनी बेटी अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। उसके बाद फिर आपने कोई कानूनी कार्रवाई की, क्या किया? जी फिर मैंने क्या कहते हैं ना, कानून का सहारा लिया। मेरे शुक्र अल्लाह पाक का कि मेरे घर वालों ने मुझे पूरी सपोर्ट की। अगर मैं आज इधर क्या कहते हैं बैठी हूँ ना, तो मैं अपने अम्मी अब्बू, वालिदा, वालिद साहब के और सिस्टर भाई की वजह से बैठी हुई हूँ। अगर आज मुझे ये सपोर्ट ना करते, मुझे मेरी हिम्मत ना बढ़ाते, तो आज हो सकता है कि मुझे वापस जाना पड़ता, ठीक है। तो फिर मैंने क्या कहते हैं उन पर केस किया। फिर मैंने जब उन पे केस किया तो मैं लाहौर तक गई। फिर मैंने वहाँ पे अदालत में जाकर इनके ख़िलाफ़ बयान दिया। तो फिर पुलिस वालों ने मेरा साथ दिया। उन्होंने कहा जी आप मुझे लेकर जा सकती हैं, कि उनका घर किधर है। मैंने कहा जी मैं आपको लेकर, मैं उनके घर तक गई हूँ। तो मैंने उधर से बच्ची बरामद की, तो जिस पे उन्होंने कहा जी बच्ची यहाँ पे नहीं है, वो कहीं और गई भी है, वो अपनी दादी के साथ। तो जिस पे मैंने कहा कि वो बच्ची की, जिस टाइम उनकी जो मेरी सास थी ना, उन्होंने क्या कहते हैं ना, मेरी आवाज़ जब सुनी है, तो मेरी बच्ची को इतना पता था कि मेरी माँ का नाम क्या है। जब उसने मेरी आवाज़ सुनी है तो वो ऊपर से रो पड़ी है। तो क्या कहते हैं, उन्होंने कहा, जो पुलिस वाले साथ हैं, उन्होंने कहा जी बच्ची यहीं से बरामद होगी, क्योंकि बच्ची की आवाज़ इधर से आ रही है। तो पुलिस वाले ने कहा कि दरवाज़ा जब उन्होंने लॉक किया, तो उधर से घर से मेरे हस्बैंड भी निकले और मेरे देवर निकले। तो उन्होंने कहा जी बच्ची कहाँ है, कहते बच्ची घर पे नहीं है। ठीक हो गया।
موجودہ ٹائم میں آپ ان کے نکاح میں بھی نہیں ہیں، مطلب ویورز انہوں نے جب ادھر سے کوئی بات نہیں بنی، نہ ان کو خرچہ ملا، نہ وہ گھر بسانے کو ان کو تیار تھے، نہ وہ الگ گھر لے کر دینے کو تیار تھے، نہ وہ نشہ چھوڑنے کو تیار تھے، ٹھیک ہے. انہوں نے اپنی بچی کی پروٹیکشن کے لیے اسی بات کو ترجیح دی کہ یہ جو ہیں اپنے پیرنٹس کی طرف ہی رکی رہیں، ٹھیک ہے. اور ان کو اب 8واں سال ہے، ان کی بچی ماشاءاللہ 8 سال کی ہو چکی ہے، بلکہ یعنی اس مہینے میں جو ہے نا اس کی جو برتھ ڈے ہے اور اس کے بعد وہ 9ویں سال میں ماشاءاللہ لگ جائے گی. بچی کا نام ان کے سکینہ ہے، میں آپ کو ان سے بھی ملاؤں گی. بڑی پیاری بچی ہے، ٹھیک ہے. اور اس نے اپنے قدموں پہ کھڑا ہونے کے لیے، اس نے اپنی ماں کو سپورٹ کرنے کے لیے اپنا یوٹیوب چینل بھی بنایا ہے جس کا نام ہے پاک کنٹری ڈاٹرز. میں وہ لنک ڈسکرپشن میں بھی دوں گی. اس ٹائم میری آواز جن جن تک جا رہی ہے جو میرے چینل پہ موجود ہیں، میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ سب ان کے چینل کو جوائن کریں، کیونکہ انہوں نے میں نے اپنے پہلے جو تھی نا انٹرویو، یا میں نے جو اپنی موٹیویشنل ویڈیو بتائی تھی آپ کو، میں نے اس میں کہا تھا کہ آپ کسی کے حالات کو، کسی کی زندگی کو چند منٹوں میں قید نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے. بہت کچھ ہے انہوں نے اپنی بچی کے لیے، گھر والے ان کے میکے والے ان کو دے رہے ہیں سپورٹ، اس ٹائم تک دے رہے ہیں، مگر یہ خود اپنے پاؤں پہ بھی کھڑا ہونا چاہتی ہیں. انہوں نے اگر ان کو اپنی بچی کے لیے، اپنی ایگو کے لیے، اپنی عزت نفس کے لیے اگر ان کو کہیں پر سٹال لگانا پڑا فنگر چپس کا، انہوں نے انکار نہیں کیا. اگر ان کو پکوڑوں کا سٹال لگانا پڑا، انہوں نے انکار نہیں کیا. اگر ان کو چاولوں کا سٹال لگانا پڑا، انہوں نے انکار نہیں کیا. ان کو جوس دینا بیچنا پڑا، انہوں نے انکار نہیں کیا. مطلب یہ اپنے پیرنٹس پہ خود بھی فل برڈن نہیں ڈالنا چاہتی. یہ چاہتی ہیں کہ میں کچھ نہ کچھ خود بھی ایسا کر لوں کہ میری بچی کل کو پروٹیکٹ ہو جائے اور میری بچی جو ہے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو جائے. اور اسی مقصد کو لے کر ان کی بچی نے وہ چینل بنایا ہے جس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دوں گی. آپ لوگ ان کے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ان کی ہر ویڈیو کو واچ کریں تاکہ ان کو فائدہ ہو اور کل کو ان کی باعزت ذریعہ آمدن شروع ہو جائے. مطلب ہمارا جا تو کچھ نہیں رہا نا ویورز. ہم اگر کسی کی مالی طور پہ مدد نہیں کر سکتے تو ہمارا ایک بٹن کو پریس کرنے میں کتنا سا ٹائم لگتا ہے. آپ لازمی بٹن پریس کیجئے گا، بیل آئیکن کے ساتھ کیجئے گا تاکہ ان کی ہر ویڈیو آپ کو ملے. اس چینل پہ ان کا طریقہ کار کچھ اور ہے، کیونکہ یہ معاشرہ ہے نا، یہ دیکھنا کچھ کیا چاہتا ہے ہمیں نہیں سمجھ آتی. مطلب یہ اپنی بچی کی خوشی کے لیے، اپنی بچی کے مستقبل کے لیے اس چینل پہ اپنی بچی کے ساتھ ولاگنگ کرتی ہیں، ٹھیک ہے. فیملی چینل ہے، ولاگنگ چینل ہے، لازمی اس کو سبسکرائب کریں. آپ یہ بتائیں کہ آپ کوئی پیغام دینا چاہتی ہیں معاشرے میں، کیونکہ بس یہ لاسٹ سوال ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد انٹرویو جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. اور جو آپ نے مجھ سے ریکویسٹ کی تھی آپ کے چینل کے حوالے سے، میں نے آپ کے سامنے وہ ویورز تک پہنچائی ہے. ایک بار آپ بھی کہہ دیں انہیں. ویورس، میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ کیا کہتے ہیں، معاشرے میں، ٹھیک ہے، اگر آپ بیٹی کی شادی کرنا چاہیں تو آپ پلیز توجہ سے، دھیان سے، آنکھیں کھول کر، ٹھیک ہے، کان کھول کر آپ یہ رشتہ کریں. چاہے وہ بیٹی آپ نے بھیجنی ہو تب بھی، اگر آپ نے بیٹے کی شادی کرنی ہو، بہو لے کر آنی ہو تب بھی، آپ اپنے خاندان پہ کبھی بھی اعتبار نہیں کرنا. کوئی آپ کو جو مرضی سبز باغ دکھائے، آپ میں کبھی کسی کی بات میں نہیں، کیونکہ آپ کی اپنی بیٹی کی جب آپ دیکھیں گے نا کہ ہماری بیٹی جہاں پہ خوش رہ سکتی ہے، آپ خود اپنی جب ہاتھوں سے توجہ سے رشتہ کریں گے نا تو آپ مطمئن بھی ہو جائیں گے، ٹھیک ہے. ویورز، بہت خوبصورت پیغام ہے معاشرے کے لیے کہ آپ اپنی بہن بیٹی کا جب رشتہ کریں تو آنکھیں بند کر کے اعتبار نہ کریں. آنکھیں کھول کر رشتہ کروانے والا جتنا مرضی قریبی ہے، جتنا بااعتماد ہے، جو مرضی ہے، لیکن آپ پرسنلی طور پہ اپنی رسپانسبلٹی کو جو ہے نا وہ نبھائیں، اپنی ذمہ داری کو نبھائیں کہ آپ خود سے اس رشتے کے بارے میں انویسٹیگیشن کریں. آپ کی بیٹی کی زندگی کا معاملہ ہے. حالانکہ اعتماد بہت بڑی چیز ہے، یہ بہت بڑا تحفہ ہے، یہ اعتماد حقیقت میں ایک امانت ہے، لیکن ان باتوں کو ہر بندہ نہیں سمجھ سکتا. آج کے لیے اتنا ہی ہے. ان کے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجئے گا، ان کے بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجئے گا تاکہ ان کی ہر ولاگنگ کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملے.
اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، تاکہ زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں۔ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ان بہن کے لیے بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک جو ہے ان کو اس حوالے سے جزائے خیر دیں۔ شادی کی طرف یہ توجہ نہیں کر رہی ہیں کیونکہ یہ معاشرے سے خوف زدہ بھی ہیں۔ ہماری نیوز جو ہیں، ہمارے چینلز جو ہیں، وہ اکثر و بیشتر یہ باتیں بتاتے ہیں کہ آج کل اولاد جو ہے، بیٹا بیٹی سگے رشتوں سے محفوظ نہیں، تو یہ اگلی شادی کے سٹیپ سے بھی گھبراتی ہیں۔ اس لیے پلیز ان کے ساتھ تعاون کیجیے گا، جس تک یہ ویڈیو پہنچے آگے اس کو شیئر کریں تاکہ ان کے لیے آسانی ہو۔ یہ آپ سے روپے پیسہ نہیں مانگ رہی، یہ گورنمنٹ سے کوئی تقاضا نہیں کر رہی، کچھ نہیں۔ ان کو صرف آپ سے جو فیور چاہیے نا، وہ ایک چینل کو سبسکرائب کرنے کی فیور چاہیے۔ ان کے چینل پہ آئیں، ان کی ویڈیوز دیکھیں، ان کو لائک کریں، شیئر کریں۔ بہت شکریہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سائمہ عباس مہدی کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔